वेलकम माय यूट्यूब फैमिली। मैं हूं अदील नवाज। आप देख रहे हैं पेंट हब अपडेट्स। जैसा कि हमने कल प्राइमर के बारे में जाना, तो आज हम आपको बताएंगे वॉल पट्टी के बारे में कि वॉल पट्टी जब आप खरीदने जाते हैं तो आप कौन सी गलती करते हैं। आइए तो जानते हैं। वॉल पट्टी की 5 इकसाम होती हैं। तो अभी मेरे पास फ़िलहाल पीछे माई पेंट है, तो मैं आपको माई पेंट की वॉल पट्टी बता रहा हूँ, इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो मैंने कल सोचा था कि जो मैंने कल प्राइमर की वीडियो बनाई थी, उसी में मैं आपको ये मतलब कि अलग-अलग कंपनीज़ का प्राइमर बनाने के लिए प्राइमर की जो वीडियो है, वो मैं बनाने की बजाय एक ही वीडियो में मैं बयान कर दूँ, ताकि बार-बार एक ही चीज़ बार-बार रिपीट ना होती रहे। तो सबसे पहले वॉल पट्टी के भाई यही होता है कि आप किसी भी कंपनी से वॉल पट्टी लेने जाएं। अब ये नहीं है कि आप लोकल कंपनी से वॉल पट्टी लेने जाएं तो आप नहीं, जो मैंने कंपनीज आपको रिकमेंड की हैं ये बहुत अच्छी कंपनीज है। बाकी योर चॉइस। तो माई पेंट की कंपनी की 5 वॉल पट्टी हैं। पहली पट्टी शीशा पट्टी 101, और दूसरी पट्टी है 102 कंफर्ट वाल पट्टी। तीसरी पट्टी है 103 एक्सीलेंट वाल पट्टी, रेगुलर पट्टी है ये। और चौथी पट्टी है 104 एडवांस वाल पट्टी। और पांचवी पट्टी है 106 प्रोजेक्ट वाल पट्टी। तो ये 5 वाल पट्टी हैं। माई पेन में आप कोई भी खरीद सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने प्राइमर ए क्लास का लगाया है तो आपने वाल पट्टी भी ए क्लास की लगानी है। अगर आपने प्राइमर बी क्लास का लगाया तो वाल पट्टी बी क्लास की लगानी है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि आप प्राइमर लगा लेते हैं और वाल पट्टी अच्छी नहीं लगाते, जिसकी वजह से पेंट की वो स्मूथनेस होती है वो ख़राब हो जाती है, पेंट आपका उतर जाता है। अक्सर शिकायत जो मौसूल होती हैं हमें यही होती हैं कि पेंट उतर रहा है, पेंट अच्छा नहीं है, महीने बाद 2 महीने बाद पेंट उतर रहा है। तो मेरे भाई आपने वॉल पट्टी सही नहीं लगाई होती, आपने प्राइमर नहीं सही लगाया होता, जिस वजह से पेंट उतर जाता है। आप कंपनी का प्राइमर लें, कंपनी का पेंट लगाएं। जो आपने एक नया घर छोड़ा है तो पहले आप प्लस्तर को सूखने दें। जब प्लस्तर सूख जाए सारा, तो फिर उसके ऊपर आप प्राइमर अप्लाई करें। प्राइमर अप्लाई करने के बाद आप फिर वाल पट्टी अप्लाई करें। वाल पट्टी के आप 3-3 कोट लगवाएं, जिसकी वजह से स्मूथनेस बहुत अच्छी बन जाती है। तो अगर आप 3-3 कोट नहीं करवाना चाहते तो आप 2 कोट तो लाजमी करवाएं, उसके बाद पेंट आप ऊपर करवाएं। तो वाल पट्टी आप गोबिस की भी ले सकते हैं, अच्छा पेंट है वो। नेपोन की भी ले सकते हैं, माई पेंट की भी ले सकते हैं। आप डायमंड की वाल पट्टी भी ले सकते हैं। आप ब्राइटो की भी ले सकते हैं। आप जो अच्छी कंपनीज है, टॉप 10 कंपनीज इन पाकिस्तान, ओनली पाकिस्तान। तो अगर आप आउट ऑफ कंट्री रहते हैं तो आउट ऑफ कंट्री की वॉल पट्टी पेंट जो है वो आप सर्च कर सकते हैं, टॉप 10 पेंट इन द वर्ल्ड। तो जिसमें से जोतन पेंट आ गया, वो आउट ऑफ कंट्री में ज़्यादा यूज़ होता है। जोतन हो गया, आईसीए ड्यूलक्स होगा, नेपोलिया आउट ऑफ कंट्रीज़ में चल रहा है। तो कंसाई पेंट हो गया, जापानीज़ ब्रांड है ये भी अच्छा पेंट है। लेकिन ये ज़्यादातर आउट ऑफ कंट्रीज़ में चलता है। पाकिस्तान में जो मैंने आपको कंपनी बताई हैं तकरीबन यही चलती हैं। पाकिस्तान में लोकल भी चलती हैं। अब अक्सर जो इन्वेस्टर होते हैं वो तकरीबन लोकल ही लगाते हैं, क्योंकि उन्होंने घर सेल करना होता है। तो जिस वजह से वो लोकल कंपनीज़ का इस्तेमाल करते हैं। लोकल वॉल पट्टी लगा दी, लोकल पेंट लगा दिया। तो ये चीज़ें जानना ज़रूरी होती हैं कि अगर आपने लाखों रुपए लगाया अपने घर पे, तो आप चंद लाख पेंट के ऊपर भी लगाएं। आपका जो घर का खूबसूरती, जो असल खूबसूरती है, वो पेंट ने देनी है। तो कोशिश किया करें। अक्सर शिकायत जो मौसूल होती हैं हमें यही होती हैं कि पेंट उतर रहा है, पेंट अच्छा नहीं है, महीने बाद 2 महीने बाद पेंट उतर रहा है। तो मेरे भाई आपने वॉल पट्टी सही नहीं लगाई होती, आपने प्राइमर नहीं सही लगाया होता, जिस वजह से पेंट उतर जाता है। आप कंपनी का प्राइमर लें, कंपनी का पेंट लगाएं। जो आपने एक नया घर छोड़ा है तो पहले आप प्लस्तर को सूखने दें। जब प्लस्तर सूख जाए सारा, तो फिर उसके ऊपर आप प्राइमर अप्लाई करें। प्राइमर अप्लाई करने के बाद आप फिर वाल पट्टी अप्लाई करें। वाल पट्टी के आप 3-3 कोट लगवाएं, जिसकी वजह से स्मूथनेस बहुत अच्छी बन जाती है। तो अगर आप 3-3 कोट नहीं करवाना चाहते तो आप 2 कोट तो लाजमी करवाएं, उसके बाद पेंट आप ऊपर करवाएं। तो वाल पट्टी आप गोबिस की भी ले सकते हैं, अच्छा पेंट है वो। नेपोन की भी ले सकते हैं, माई पेंट की भी ले सकते हैं। आप डायमंड की वाल पट्टी भी ले सकते हैं। आप ब्राइटो की भी ले सकते हैं। आप जो अच्छी कंपनीज है, टॉप 10 कंपनीज इन पाकिस्तान, ओनली पाकिस्तान। तो अगर आप आउट ऑफ कंट्री रहते हैं
تو آؤٹ آف کنٹری کی وال پٹی پینٹ جو ہے وہ آپ سرچ کر سکتے ہیں ٹاپ 10 پینٹ ان دا ورلڈ، تو جس میں سے جوتن پینٹ آ گیا، وہ آؤٹ آف کنٹری میں زیادہ یوز ہوتا ہے۔ جوتن ہو گیا، آئی سی اے ڈیولکس ہوگا، نیپون میں آؤٹ آف کنٹریز میں چل رہا ہے۔ تو کنسائی پینٹ ہو گیا، جیپنیز برانڈ ہے، یہ بھی اچھا پینٹ ہے، لیکن یہ زیادہ تر آؤٹ آف کنٹریز میں چلتا ہے۔ پاکستان میں جو میں نے آپ کو کمپنی بتائی ہیں تقریباً یہی چلتی ہیں، پاکستان میں لوکل بھی چلتی ہیں۔ اب اکثر جو انویسٹر ہوتے ہیں وہ تقریباً لوکل ہی لگاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے گھر سیل کرنا ہوتا ہے، تو جس وجہ سے وہ لوکل کمپنیز کا استعمال کرتے ہیں، لوکل وال پٹی لگا دی، لوکل پینٹ لگا دیا۔ تو یہ چیزیں جاننا ضروری ہوتی ہیں کہ اگر آپ نے لاکھوں روپے لگایا اپنے گھر پہ، تو آپ چند لاکھ پینٹ کے اوپر بھی لگائیں۔ آپ کا جو گھر کا خوبصورتی، جو اصل خوبصورتی ہے، وہ پینٹ نے دینی ہے، تو کوشش کیا کریں۔ اور میں نے اپنی ویڈیو میں کل بھی بتایا تھا کہ جو دیہات سے لوگ آتے ہیں جن کو پینٹ کی معلومات نہیں ہوتی، ان کے ساتھ اکثر دھوکہ دہی ہو جاتی ہے۔ وہ نہیں سمجھ پاتے کہ ہم نے کون سی چیز لینی ہے، کون سی نہیں چیز لینی۔ پینٹر بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن ان کو بھی وہ کوئی پینٹر ہوتے ہیں دکاندار کے ساتھ مل جاتے ہیں، تو جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ بہت زیادہ دھوکہ ہو جاتا ہے۔ تو جو دیہات سے لوگ آتے ہیں وہ میری بھی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ اگر کسی بھی چیز کی آپ کو انفارمیشن چاہیے، ڈسکرپشن میں میرا نمبر لکھا ہوا ہے، مجھ سے رابطہ کریں، واٹس ایپ مجھے میسج کریں، کال کریں۔ انشاءاللہ میں آپ کو پینٹ کے بارے میں اچھی سے اچھی معلومات، میری کوشش یہی ہے کہ میں آپ کے ساتھ اچھی سے اچھی معلومات فراہم کر سکوں۔ تو میرا زیادہ تر مقصد ویڈیو بنانے کا یہی ہے کہ جو دیہات سے لوگ آتے ہیں شہروں میں پینٹ خریدنے کے لیے، یا دیہات سے آس پاس کسی اپنے ڈیلر سے یا کسی سے بھی وہ پینٹ لیتے ہیں، تو وہ ان کو یہ بات واضح پتہ ہونی چاہیے کہ ہم نے کون سی چیز لینی ہے اور کون سی نہیں لینی۔ تو آپ کسی بھی شاپ پہ جائیں تو سب سے پہلے دیکھیں، اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، آپ میری ویڈیو دیکھیں، آپ نمبر پہ کال کریں، یا آپ کسی اپنے اچھے جاننے والے کو جو پڑھا لکھا ہو اس کو ساتھ لے کے جایا کریں۔ تو دیہات والے لوگ اکثر دھوکہ کھا جاتے ہیں، کیونکہ ان کو نہیں پتہ ہوتا، ان کو بس یہی کرنا ہوتا ہے، پینٹ چاہیے ہوتا ہے، نہ ان بیچاروں کو پرائمر کا پتہ ہوتا ہے، نہ وال پٹی کا پتہ ہوتا ہے، نہ پینٹ کا پتہ ہوتا ہے۔ اب جو شہر والے جو ڈیلر ہوتے ہیں وہ لوکل پینٹ دے دیتے ہیں، وہ جا کے گھر میں اپلائی کرتے ہیں، وہ خراب ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کا پھر دل ہی نہیں کرتا پینٹ کروانے کا۔ اسپیشلی میری یہ ویڈیوز دیہات والے لوگوں کے لیے ہے، جو کہ اپنا پیسہ خرچ کرتے ہیں، ان کو صحیح پینٹ نہیں ملتا، ان کو نہ پرائمر کا پتہ ہوتا ہے، نہ وال پٹی کا پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ ویڈیوز میری اسپیشل اپنے دیہاتی بھائیوں کے لیے ہے، جو گاؤں سے شہروں میں آتے ہیں پینٹ خریدنے کے لیے، ان کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے۔ میں نے ڈیرہ غازی خان میں بھی کام کیا ہے، ادھر بھی میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ لوگوں کو تقریباً بہت زیادہ ریٹ ملتے ہیں، بہت زیادہ لوگوں نے کمپنیز جو رکھی ہیں، برجر رکھا ہے، برائٹو رکھا ہے، یا جو بھی رکھا ہے، جو بھی کمپنی رکھی ہے، تو وہ بہت زیادہ ریٹ لگا کے دیتے ہیں۔ اور کیونکہ ان کو دیہاتی بھائیوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے کون سا پینٹ لینا ہے، کون سا نہیں لینا، تو وہ زیادہ تر تقریباً ان کے ساتھ دھوکہ ہوتا ہے۔ لوکل پینٹ لے جاتے ہیں، پیسے اچھے والے کے دیے ہوتے ہیں، پینٹ ان کو اچھا ملتا نہیں ہے۔ تو میری یہ ویڈیوز زیادہ تر انہی لوگوں کے لیے ہیں جن کو شعور نہیں ہے پینٹ لینے کا یا پینٹ کے کلر چوز کرنے کا۔ اگر آپ اپنے گھروں کی کلر سکیم کروانا چاہتے ہیں تو بھی میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں۔ آپ مجھے واٹس ایپ کریں اپنے گھروں کی تصویریں، میں آپ کو انشاءاللہ کلر سکیم اچھی سے اچھی بنا کے دوں گا۔ آپ میرے ساتھ جڑے رہیے گا۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار عدیل نواز۔ اللہ حافظ۔